بعد हफ्ता के पहले दिन हफ्ता के लिखा है कि पहले दिन तो फटते वक्त तो फटते वक्त मरियम मगदलीनी मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। उसको देखने के कब्र पर आई, उसको देखने के लिए। और देखो एक बड़ा भूचाल आया और लिखा है कि देखो एक बड़ा भूचाल आया। बहुत बड़ा भूचाल किस चीज को ज़ाहिर करता है? शुक्रिया बेटे जरा। कलामे मुकद्दस में लिखा है कि जब वो औरतें कब्र पर आती है तो एक बहुत बड़ा भूचाल उस जगह पर आया। बहुत बड़ा भूचाल खुदावंद की कुदरत को, खुदावंद की हुजूरी को, खुदावंद की आवाज को ज़ाहिर करता है और खुदावंद की हुजूरी को ज़ाहिर करता है। लिखा है कि जब वो कब्र के पास आती है तो एक बहुत बड़ा भूचाल आया। बहुत से लोग कहते हैं कि खुदावंद के मज़हब पर औरतों को प्रीच करने की जरूरत नहीं, वो अपने शौहरों से सीखे। लेकिन गलतियों के खत के अंदर लिखा है कि हम जितने ने मसीह को कबूल किया, ना कोई औरत रही ना कोई मर्द रहा, बल्कि लिखा है कि हम मसीह में एक है। जब खुदा का कलाम कहता है कि हम एक हैं तो मिस्रों की गुलामी करने की जरूरत नहीं। खुदावंद मिशनें बताती हैं, बहुत कुछ करती हैं। खुदावंद का बंदा रात जो हम कलाम पढ़ रहे थे, कलाम मुकद्दस में लिखा कि खुदावंद का बंदा पौलुस कहता है कि अगर मैं दुनिया को खुश करता तो आज मसीह का बंदा ना होता। बहुत से लोग औरतों को रोकते हैं, हालेलुया के नारा से रोकते हैं। मकाशवा की किताब होती जो है और वो सब चीजों से पहले है और वो आने वाले वक्त की बातों को ज़ाहिर करती है। मकाशवा की किताब में 19 बाब में 4 मर्तबा खुदावन जब कोई अजीब काम करता था तो खुदावन के फरिश्ते हालेलुया कहकर पुकारते थे और वो हालेलुया का नारा लगाते थे। हालेलुया का नारा कोई बुरी चीज नहीं, हालेलुया का मतलब है कि खुदावन की तारीफ हो। उस वक्त भाई किधर थे? बहुत दशीले शागिर्द कहाँ थे? जब आधी रात के वक्त को फटने से पहले हमारी बहनें खुदावन की ज़ूरी में आई, उस वक्त पादरी साहब कहाँ थे? शागिर्द कहाँ थे? मुबशर कहाँ थे? लेकिन मेरे बहनों और भाइयों, औरतों के अंदर कामअक्ली भी पाई जाती है। कामअक्ली क्या होती है हम इस पर भी गौर करेंगे। ज्यादा तौर पर सुर्खी पाउडर पे देर लगा दी, हांडी पे देर लगा दी। चर्च की आवाज को ना चीज जानती है। क्यों? अपने बच्चों को यूनिफॉर्म पहनाती रही, लेकिन नहीं, यूनिफॉर्म मारा हो अच्छा हो, लेकिन खुदावंद को दिलों की जरूरत है। खुदावंद के लिए ये नहीं कि कोई पीछे आज 8-10 साल की बात है, यूसुफ रजा गिलानी उस वक्त वजीर आजम थे, लेकिन उसका 1,80,000 का ड्रेस उसने पहन रखा था। मीडिया वाले बता रहे थे, मैं उस वक्त सामने एक घर में काम करता था और मीडिया वाले बताते थे, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी वो पहन कर टहल रहा था और मेरी और आपकी वो कमाई थी। मेरे बहनों और भाइयों, आज मुल्क पाकिस्तान के अंदर कोई अच्छी हुकूमत हो तो वाम जो है वो जहालत की तरफ नहीं बढ़ती, क्योंकि आला हुकूमतें जो होती है और वो अवाम को अच्छे हकूक देना जानती है, लेकिन अगर वो अपने आप को पीछे करेगी तो तब अच्छे हकूक कौम को मिलेंगे। चाइना का वजीर आज़म जो है और वो साइकिल पे फिरता है, पूरे शहर का सैर करता है, उसका बेटा घरों में खबर देता है। उसका मुल्क चाइना जो मुल्क है और सब मुल्कों से आगे है। पाकिस्तान से कुछ अरसा पीछे वो बहाल हुआ था, लेकिन अब वो खुशहाल है। हर चीज, हर मुल्क के अंदर उसकी चीजें जाती है, मशीनरी जाती है, बच्चों के खिलौने जाते हैं।
اور جتنے بڑے بڑے حکمران ہوتے ہیں، کوئی MP MLA بن جاتے ہیں، جتنے امیر ترین شخص ہوتے ہیں، وہ اپنی کار کا دروازہ بھی اپنے ہاتھوں سے نہیں کھولتے، اور وہ اپنے ملازموں کو، سیکورٹی گارڈوں کو بتاتے ہیں کہ ہماری کوٹھی کا گیٹ بھی آپ نے کھولنا ہے، ہماری کار کا دروازہ بھی آپ نے کھولنا ہے، ہمارے اور آپ کے اخراجات بجلی کے بلوں کے وسیلہ سے ان کو تنخواہیں دیتے ہیں، اور میرا اور آپ کا وہ خون چوستے ہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اگر آج ملک پاکستان کے اندر باہر کے ملکوں میں ٹیلی ویژن یوٹیوب پہ ہمارا چینل چلتا ہے، میں کسی حکومت کے خلاف بات نہیں کرتا، بلکہ میں بات یہ کرتا ہوں کہ اگر حکومت اپنے اخراجات کم کرتی ہے، ایک ایک گھر میں 7 ملازم ہے، تنخواہیں حکومت کے اکاؤنٹ میں سے آتی ہے، اور ان کو گھروں کے، اور جو افسران ہوتے ہیں ان کے گھروں کے اندر ملازمین کام کرتے ہیں، اور ان کی تنخواہیں حکومت دیتی ہے۔ آج میرے بہنوں اور بھائیوں، ہر ادارے کے اندر کچھ نہ کچھ چوری کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں چھپ کر۔ اگر کسی کے سامنے دفتر میں رشوت نہیں لیتے تو وہ ادھر سائیڈ پہ ہو کے لے لیتے ہیں، گھر بلا کر لے لیتے ہیں۔ جس ادارے کے اندر انسان ہوتا ہے اس کو ہر کردار کا، ہر رویے کا پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس طریقے سے اپنا پیٹ بھرنا ہے، اور کس طریقے سے میں نے اپنی عوام کو آگے لے کر جانا ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، اگر حکومت اپنے اخراجات کم کرے تو یہ عوام جو ہے غربت کے اندر نہیں رہ سکتی۔ آج میرے بہنوں اور بھائیوں، آٹا تقریباً 70-75 روپے ہے۔ کیوں ہے؟ حکومت اپنے اخراجات کم نہیں کرتی۔ کیوں نہیں کرتی؟ اور جب ایسے کام نہیں کریں گے تو عوام کے اندر کیسے برکت آئے گی، کیسے خوشحالی آئے گی؟ یہ ہمارا ٹاپک نہیں، لیکن کچھ باتیں معاشرے کے مطابق ہمیں کرنی پڑتی ہے۔ کیوں؟ ہر ایک چیز پر بات کرنی چاہیے۔ آج میرے بہنوں اور بھائیوں، اسمبلیوں کے اندر جو الیکشن کمشنر ہوتا ہے، ان کی چیئر کے پیچھے جو انسان کھڑا ہوتا ہے، ان کی چہر کو گھمانے کے لیے، ادھر ادھر کرنے کے لیے انہوں نے ملازم رکھا ہے۔ وہ اپنی چیئر کو بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتے۔ تنخواہیں میرے اور آپ کے بلوں کے وسیلہ سے جاتی ہے، ٹیکسوں کے وسیلہ سے جاتی ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، جب کوئی زیادہ امیر ترین شخص بن جاتا ہے تو وہ اپنے لیول کو، اپنے مقام کو، اپنے کریکٹر کو، اپنے رویے کو بھول جاتا ہے۔ بہنوں کے وسیلہ سے بہت زیادہ ملک پاکستان کے اندر تبدیلی آئی، بیداری آئی۔ جب کبھی جس محفل میں جائیں، جس عبادت میں جائیں تو بہنوں کا کردار زیادہ ہوتا ہے۔ ہماری مائیں بہنیں، مردوں کو تو عید کے دن بھی چھٹی مل جاتی ہے لیکن ان کو نہیں ملتی۔ یہ پھر بھی اپنے گھروں میں کھانا بناتی ہیں، بچوں کے کپڑے پریس کرتی ہے، شوہر کے کرتی ہے، بہت زیادہ کردار ہے بہنوں کا۔ لیکن صبح وقت پاؤں پھٹنے سے پہلے وہ بہنیں آئی جو بہنیں یسوع کے ساتھ رہتی تھی، جو یسوع کو جان چکی تھی، جنہوں نے یسوع مسیح کے معجزوں کو دیکھا تھا، جن بہنوں نے یسوع مسیح کی کلام کو چیک کیا تھا، جن بہنوں نے یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھ کر 5000 لوگوں کے ساتھ مل کر کھانا کھایا تھا، لیکن وہ اندر تک سے دلیر تھی اور وہ یسوع کو جانتی تھی کہ یسوع کے سوا ہمیں کوئی بچانے والا نہیں، کوئی چھڑانے والا نہیں، کوئی نجات دینے والا نہیں، کوئی زندگی